अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं तकवीर में पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल इस वक्त जो है वो किसी से भी ढकी छुपी नहीं है। आज़ाद कश्मीर में तहरीक अदम एतमाद लाने के हवाले से बातें हो रही हैं और खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने की धमकियां भी दी जा रही हैं। पंजाब में इस वक्त अभी तक ऐसी कोई खबर नहीं है, लेकिन सिंध के हालात भी कशमकश का शिकार। आज़ाद कश्मीर में पहले पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी और उस दौरान मुस्लिम लीग नवाज उनकी इत्तेहादी जमात थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि अपोजिशन में मुकीम थी। अब मौजूदा वजीर आजम आज़ाद कश्मीर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की तैयारियां शुरू की जा रही हैं। उसके ऊपर मौक़िफ़ है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के बड़े रहनुमाओं का कि वो अपोजिशन में बैठना पसंद करेंगे। ये सारा मामला आखिर किस तरफ जा रहा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वहां से माइनस किया जा रहा है। आज़ाद कश्मीर में अपनी हुकूमत बनाने के लिए कोशिशें की जा रही हैं और एक जमात को हुकूमत दी जाएगी और दूसरी जमात को अपोजिशन दी जाएगी ताकि किसी किस्म की कोई रुकावट बीच में हायल ना हो। इस हवाले से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस से कर चुके हैं, मुलाकातें कर चुके हैं और आने वाले वक्तों में जो है या तो तहरीक अदम एतमाद वहां पे आएगी या फिर वजीर आजम बजाते खुद मुस्ताफी होकर दूसरा वजीर आजम आज़ाद कश्मीर लाएंगे। इस सारे मामले में एक दिलचस्प बात यह है कि आज़ाद कश्मीर के SOPs के मुताबिक वहां पे किसी भी सियासी जमात को काम करने के लिए NOC दरकार होता है और इस वक्त तक वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को NOC नहीं दिया गया कि वो अपनी सियासी सरगर्मियां जारी रख सके, सियासी माहौल गरमा सके। जब इस हवाले से बात की गई तो पता चला कि पिछले 3 साल तक आज़ाद कश्मीर में चीफ इलेक्शन कमिश्नर ही मौजूद नहीं है, उसको तैनात ही नहीं किया गया। कोई शख्स अभी तक चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर नहीं लगाया गया और अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर लगाएंगे तो फिर वो इस चीज का तयन करके नोटिफिकेशन या NOC पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जारी कर देगा कि वो अपनी सियासी सरगर्मियों को बहाल कर सकते हैं। अगर बात करें खैबर पख्तूनख्वा की, तो जब से सुहेल खान आफरीदी वजीर आला बने हैं, मुंतखब हुए हैं, उसके बाद से लेकर अब तक मुख्तलिफ किस्म की जो है वो थ्रेट्स भी वहां पे मिल रही हैं। सुहेल खान आफरीदी को जान से मारने की धमकियां भी मिल रही हैं और 3 बार आज तक सुहेल खान आफरीदी अडियाला जेल में आए हैं इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए, लेकिन उनकी मुलाकात भी नहीं करवाई जा रही। ये तीसरी बार था। इस वक्त वो अदालती अहकामात के साथ अडियाला जेल पहुंचे थे, लेकिन सुप्रीडेंट अडियाला जेल जो कि स्कूल को सारे सिस्टम से, अदालतों से, हुकूमत से सबसे बालातर समझता है और उसको एक जो है मुकद्दस गाय बना के अडियाला के अंदर बिठाया गया है, उसने मुलाकात करवाने से इनकार कर दिया। बड़े वकला भी मौजूद थे, सियासी रहनुमा भी थे, सुहेल खान आफरीदी भी था, किसी की मुलाकात नहीं करवाई गई। सिर्फ अलीमा खान की एक बहन जिसका नाम डॉक्टर उज़्मा है, इमरान खान की बहन है, उनकी मुलाकात करवाई गई और एक शॉर्ट मैसेज आया। अब ये जो मैसेज आया है उसने भी एक थरथल्ली मचा दी है पंजाब के हवाले से भी और बाकी मौजूदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंटरनल पॉलिटिकल कमेटीज के हवाले से भी। अहमद चट्ठा नामी एक शख्स जो इमरान खान के दीरीना साथी हैं, उनके पास पंजाब में एक ओहदा था और उनसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह ओहदा इस बुनियाद पे वापस लिया था कि इमरान खान ने अहकामात दिए। लेकिन जब उज़्मा खानम ने कल आके जो है वो स्टेटमेंट दिया, उसमें उन्होंने बताया कि इमरान खान ने इस अकदाम की सरजनिश की है और उन्होंने कहा है कि अहमद चट्ठा पुराने साथियों में से एक है और उनको ओहदे वापस मिलने चाहिए, मैंने ऐसे कोई अहकामात जारी नहीं किए। इसके साथ साथ अलीमा खानम ने वहां पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि तोशाखाना 2 की समातें भी अनकरीब खत्म होने वाली हैं और इमरान खान को जल्द कैद तन्हाई में डाल दिया जाएगा, उनकी मुलाकातें बंद कर दी जाएंगी और इन अकदामात को रोकने के लिए उन्होंने सीनियर वकला जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडरशिप है, जो पार्लिमान में बैठे लोग हैं, उन सब के लिए अहकामात दिए हैं कि अदालतों का रुख करें। हम कानूनी तरीके से बाहर आना चाहते हैं, हम किसी किस्म का रिलीफ नहीं मांगते। सुहेल खान अफरीदी कोर कमांडर के साथ मुलाकात हुई, वहां पे क्या कुछ हुआ उसकी भी वो तस्दीक कर चुके हैं कि वे गैर रस्मी मुलाकात थी। जो कोर कमांडर पेशावर है वो वहां पे मुबारकबाद देने तशरीफ लाए थे और किसी किस्म की कोई सियासी या फिर इससे हटकर गुफ्तगू नहीं हुई। ये रिकॉर्ड एक जो है वो सुहेल खान आफरीदी के नाम हुआ है कि खैबर पख्तूनख्वा में पहला वजीर आला ऐसा है जो गवर्नर उसके कोर कमांडर के पास नहीं गया, अलबत्ता कोर कमांडर उसके पास चल के मुबारकबाद देने आया। पहले ऐसा होता था कि अलीमीन गंडापुर हो, परवेज खटक हो या कोई और, जितने भी वज़रा आला थे वो कोर कमांडर हाउस पे जाके हाजिर दिया करते थे और वहां से मुबारकबाद और हदायत वसूल किया करते थे और उनके ऊपर अमल दरामद करते हुए
صوبے کے ماحول کو اور معاملات کو چلاتے تھے. لیکن سہیل خان آفریدی نے اس کے برعکس کیا اور وہ بلانے کے باوجود وہاں پہ نہیں گئے اور کور کمانڈر وہاں پہ خود تشریف لے کے آئے, ان کی بات چیت ہوئی, لیکن انہوں نے اس چیز کی تصدیق کی ہے کہ کوئی بھی سیاسی اور اس کے علاوہ رسمی گفتگو نہیں ہوئی. خیبر پختونخوا میں اس وقت امن و امان کی صورتحال خاصی خراب ہے. جرگے ہو رہے ہیں, پریس کانفرنسیں ہو رہی ہیں, معاملات تیزی کی جو ہے وہ تیزی کے ساتھ بہتری کی طرف بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں. سہیل خان آفریدی نے خیبر کا, کرک کا اور مختلف اور جگہوں پہ جا کے پریس کانفرنسیں کی اور جلسے کیے, مختلف مقامات پہ لوگوں کو اکٹھا کیا, جرگے کیے اور خیبر پختونخوا کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے اس وقت وہ ہمیں کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. آنے والے وقتوں میں دیکھتے ہیں کہ سہیل خان آفریدی کیا پرفارم کر سکیں گے. احتجاج کے حوالے سے بھی اس وقت کچھ خبریں گردش میں ہیں کہ نومبر, دسمبر یا جنوری کوئی احتجاج بھی پلان کیا جا رہا ہے. تو یہ سب چیزیں ابھی انڈر گراؤنڈ چیزیں چل رہی ہیں. جب بھی ان کے کچھ فیکٹس ہمارے سامنے آئیں گے تو آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. پنجاب میں اگر دیکھا جائے تو NCCIA کے 9 افسران کے اوپر مقدمہ درج ہوا, ان میں سے 6 اس وقت جو ہے وہ حراست میں ہیں, FIA کے پاس ہیں. ان کا 3 دن کا جسمانی ریمانڈ ہوا تھا. مبینہ طور پہ 90 لاکھ روپے کی کرپشن NCCIA کے ایڈیشنل ڈائریکٹر سرفراز چودھری سے لے کر کانسٹیبل تک اس میں لوگ ملوث تھے, اور ان کو عروب جتوئی جو ڈکی کی اہلی ہیں ان کی درخواست کے اوپر جو ہے وہ گرفتار کیا گیا, انویسٹیگیشن کی گئی ہے اور وہاں سے اور بھی بہت ساری چیزیں نکل کے سامنے آئی ہیں. علی اشفاق صاحب جو سرفراز چودھری کے اور NCCIA کے اس وقت وکیل بن کے عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ عروب جتوئی کے اوپر مقدمہ درج ہوگا کہ انہوں نے رشوت دی. ہاں, یہ نہیں ہوگا کہ سرفراز چودھری نے باقی لوگوں نے جنہوں نے رشوت لی وہ تو بری ذمہ قرار دیے گئے بقول بیرسٹر علی اشفاق, لیکن جس نے رشوت دی, جسے NCCIA افسران نے, اہلکاران نے رشوت طلب کی, لی اور بعد میں ان کو تھوڑا بہت ریلیف بھی دیا, وہ جو ہے بری ذمہ ہے, وہ کسی قسم کے جرم میں ملوث نہیں ہے. یہ الفاظ ہے بیرسٹر علی اشفاق کے. اب آنے والے وقتوں میں کیا NCCIA کے جو اعلیٰ عہدیداران ہیں, حکمران ہیں, بڑے افسران ہیں, کیا ان کے ریمانڈ بھی ڈکی کی طرح بڑھتے چلے جائیں گے یا پھر ان کو جلد جوڈیشل کر کے جو ہے وہ جیل بھیج دیا جائے گا, ان کی ضمانتیں ہو جائیں گی؟ تو یہ سارا سینیریو اس وقت پاکستان کی موجودہ بیوروکریسی کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے, جو کہ ہم امید کرتے ہیں کہ جو بیوروکریسی میں لوگ بیٹھے ہیں ہم ان سے انصاف کی امید کرتے ہیں, لیکن افسوس کہ یہ لوگ ہمارے ہی مال و دولت کے ساتھ کھلواڑ کر کے جو ہے وہ اپنی ہی عوام کا پیسہ لوٹ کے اپنے بینک بیلنس بنانے میں مصروف عمل رہتے ہیں. آخری چیز, ارشد شریف کی والدہ 3 سال کے بعد, ارشد شریف کے شہادت کے 3 سال کے بعد انتقال کر گئی ہیں, اور اگر آپ ماضی میں دیکھیں تو شوکت عزیز نے ارشد شریف کا مقدمہ لڑنے کے لیے ہاں کی تھی اور انہوں نے اس مقدمے کو ایک بہتر انداز میں عدالتوں میں پرسو بھی کیا. ارشد شریف کی شہادت ہوئی اور عدالتوں میں جب کیس لگا تو ارشد شریف کی والدہ ایک لفافے میں ایک کاغذ کے اوپر کچھ لے کے گئی. سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس عمر عطا بدیال صاحب اور ان کے ساتھ جو بینچ بیٹھا تھا ان کے سامنے وہ ڈاکومنٹ پیش کیا گیا. بڑے دعوے تھے کہ ارشد شریف کو انصاف دیا جائے گا, ہم ان کے قاتلوں کو نہیں چھوڑیں گے. لیکن وہ ماں جو اس وقت دنیا فانی سے رخصت ہو چکی ہے, اس نے وہ کر دکھایا جو آج تک نہ تو کوئی بیوروکریٹ, سیاست دان, نہ ہی کوئی بڑا حکمران کر سکا. انہوں نے ایک لسٹ چیف جسٹس آف پاکستان کے ہاتھ میں تھمائی ایک لفافے کے ذریعے. جب وہ لفافہ کھولا گیا, کاغذ کو دیکھا گیا, تو جو سب سے پہلا نام تھا وہ تھا جنرل قمر جاوید باجوہ کا. اس کے بعد فیصل نصیر, ندیم انجم, کرنل نعمان اور کرنل رضوان, اس کے ساتھ ایک اور شخص جس کو ارشد شریف گنجا شیطان کہہ کے پکارا کرتے تھے. یہ سارے لوگ, ان کے نام اس لسٹ کے اوپر, اس کاغذ کے اوپر لکھے ہوئے تھے جو چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بدیال کے ہاتھ میں تھمایا گیا. تو پھر کیا ہوا, جیسے کاغذ ہاتھوں میں آیا تو چراغوں میں روشنی نہ رہی, احساسات, جذبات, خیالات سب کچھ بدل گیا اور وہ فائل, وہ کاغذات ایک ردی کی ٹوکری میں چلے گئے. اور ارشد شریف کی والدہ کو, ارشد شریف کی فیملی کو ابھی تک انصاف نہیں مل سکا. وہ ماں اپنے بیٹے کا مقدمہ لے کر اس دنیا فانی سے جا چکی ہے. جرم کوئی بھی کرے, سب سے زیادہ اہم اور جو بڑا سوال ہوگا وہ انصاف فراہم کرنے والوں کے اوپر ہوگا. تو جب مجرم کو اللہ کی عدالت میں پیش کیا جائے گا تو ساتھ میں یہ انصاف فراہم کرنے والے بھی ضرور پیش ہوں گے. لیکن جو اہم ترین چیز ہے کہ ایک ماں وہ کر گئی جو کوئی نہ کر سکا. آج تک کے لیے اتنا ہی. اپنے اس چینل کا خیال کیجیے. اللہ حافظ.